बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कोई मुकाबिल नहीं, दूर तक मौसम स्पीड की स्पीड मजीद तेज। शाहराह नजरिए पाकिस्तान सिग्नल फ्री कॉरिडोर मुकम्मल हो चुका। अब बरकत मार्केट वाइड जंक्शन पर नजरें जमात। ट्रैफिक की नॉन स्टॉप रवानी के लिए अंडरपास बनाने की मंजूरी। नहर पर 2 अतराफ एलिवेटेड यू टर्न्स तजवीज़। सीबीडी को टास्क मिल गया। बरकत मार्केट वाया जंक्शन पर ट्रैफिक की अबतर सूरत हाल की बेहतरी का प्लान तैयार कर लिया गया है। इससे कबल माजी की हुकूमतों में LDA ने भी मुतअद्दिद प्लान बनाए जिस पर अमल दरामद न हो सका। पंजाब हुकूमत ने पहले टास्क LDA को सौंपा, फिर टास्क CBD को दे दिया। नेस्पाक ने मंसूबे पर काम शुरू करते हुए डिजाइन तैयार कर लिया है। वाया जंक्शन चौक पर फुल हाइट सिंगल साइट अंडरपास तजवीज़ किया गया है। ठोकर से आने वाली ट्रैफिक को बरकत मार्केट जाने के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी गेट की जानिब मोड़ा जाएगा। पंजाब यूनिवर्सिटी गेट के सामने एलिवेटेड यू टर्न से ट्रैफिक बरकत मार्केट जा सकेगी। कैनाल से आने वाली बेगेवाल जाने वाली ट्रैफिक पहले बरकत मार्केट फिर यू टर्न लेकर वापस कैनाल से बेगेवाल जा सकेगी। प्लान की इब्तिदाई मंजूरी हासिल कर ली गई है, जबकि हतमी मंजूरी वजीर आला पंजाब देंगे। प्लान के मुताबिक अंडरपास बनाने के लिए LDA या CBD के काम करने की मंजूरी भी मोहसिन नकवी देंगे। निगरान वज़ीर आला का मज़ार बीबी पाक दामन तोसीई मंसूबे का दौरा। फिनिशिंग वर्क का मुआयना किया। मज़ार बीबी पाक दामन के अंदर मायारी लाइट्स लगाने की हिदायत की। दिए जलाने के लिए अलहदा जगह मुख्तस करने की हिदायत। मज़ार के रास्तों की कुशादगी का भी हुक्म दे दिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मज़ार बीबी पाक दामन का दौरा किया। मज़ार की ताज़ीन आराइश और तोसी मंसूबे का जायजा लिया। मज़ार और मरकजी गुम्बद के फिनिशिंग वर्क का मुआयना किया। मज़ार के मरकजी हिस्से और गुम्बद की ताज़ीन आराइश के काम का मुशाहिदा किया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मज़ार बीबी पाक दामन के अंदर मयारी लाइट्स लगाने की हिदायत की और कहा दिए जलाने और चिरागा के लिए अलहदा जगह मुख्तस की जाए। उन्होंने कहा कि ज़ायरीन की सहूलत के लिए मज़ार के रास्ते को कुशादा किया जाए और वुजू खाने की जगह में भी तौसी की हिदायत की। वज़ीर आला ने सेक्रेटरी तामीरात और सेक्रेटरी औकाफ को काम जल्द मुकम्मल करने के हवाले से हिदायत दी और कहा कि मंसूबे में मजीद ताखीर नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मजलूम फ़लस्तीनी मुसलमानों की सलामती के लिए खसूसी दुआ की। स्मार्ट थानों का क्याम, जगह के लिए वर्किंग का आगाज। लाहौर के 22 थानों की भी सुनी गई। बरसों से किराए की इमारत में पनाह लेने वालों को अपनी छत मिलेगी। इब्तदाई मरहले में 8 थानों की जगह की निशानदही। थाना शफीकाबाद, निश्तर कॉलोनी, वहदत कॉलोनी, नवा कोट शामिल। थाना गालिब मार्केट, लारी अड्डा, समनाबाद और थाना इस्लामपुरा के लिए ज़मीन की निशानदही हो चुकी है। थाना गालिब मार्केट, लारी अड्डा, समनाबाद और थाना इस्लामपुरा के लिए ज़मीन की निशानदही हो चुकी। बरसों से किराए की इमारत में पनाह लेने वालों को भी अपनी छत मिलेगी। थानों के फ्रंट डेस्क भी लर्नर लाइसेंस के लिए मुख्तस कर दिए गए हैं। इब्तदाई मरहले में 8 थानों के लिए ये प्लान तैयार किया गया है। थानों के फ्रंट डेस्क भी लर्नर लाइसेंस के लिए मुख्तस। IG पंजाब ने मंजूरी दे दी। थानों में सहूलत मिलने के बाद शहर के 84 पुलिस स्टेशन पर लर्नर लाइसेंस बनेंगे। ट्रैफिक पुलिस ने एक दिन में 95,000 से ज्यादा लर्निंग लाइसेंस जारी किए। CTO लाहौर मुस्तनसर फिरोज की तजवीज़ पर IG पंजाब ने फ्रंट डेस्क पर लर्नर लाइसेंस बनाने की मंजूरी दे दी। पुलिस हुकाम के मुताबिक IG ऑफिस ने PITBC से मिलकर फ्रंट डेस्क पर ड्राइविंग लाइसेंस की सहूलत देने पर वर्किंग का आगाज कर दिया और थानों में लर्नर लाइसेंस के अजरा से अवाम को सहूलत उनके घर के करीब मिल सकेगी। पुलिस हुकाम के मुताबिक शहर के 33 खिदमत मराकज़ पर ड्राइविंग लाइसेंस के हसूल की सहूलियात मौजूद हैं। ताहम थानों में सहूलत मिलने के बाद शहर के 84 पुलिस स्टेशन पर लर्नर लाइसेंस बन सकेंगे। ट्रैफिक पुलिस के खिदमत मरकज पर रोजाना की बुनियाद पर लर्नर लाइसेंस लेने वालों का रश बढ़ता जा रहा है और थानों में लाइसेंस के अजरा के बाद खिदमत मराकज़ पर भी रश में कमी आएगी। ट्रैफिक पुलिस पंजाब ने एक ही दिन में 95,000 से ज्यादा लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस जारी करके तारीख रकम कर दी। ट्रैफिक पुलिस पंजाब ने गुज़श्ता 4 दिन में 3,15,000 से ज्यादा लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए हैं। एडिशनल IG ट्रैफिक के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस पंजाब ने सूबा भर में गुज़िश्ता 95,000 से ज्यादा लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस जारी करके एक बार फिर तारीख रकम कर दी। नए सिस्टम के तहत सूबा भर में ड्राइविंग लाइसेंस के अजरा को आसान बना दिया गया है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का विजन है कि हर वो शहरी जो ड्राइविंग करता है उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। उसको पूरा किया जा रहा है। पाकिस्तान के किसी भी सूबा में पहली बार इतनी बड़ी तादाद में ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए जा रहे हैं। एडिशनल IG ट्रैफिक का कहना है कि कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैकडाउन के बाद ड्राइविंग सेंटर्स में बहुत रश था। DLIMS सिस्टम पुराना था जिसमें शहरियों को लाइसेंस हासिल करने में ज्यादा वक्त दरकार होता था। DLIMS 0.02 सिस्टम के तहत जल्दी और कम वक्त में शहरियों को ड्राइविंग लर्निंग लाइसेंस जारी किए जा रहे हैं।
सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस की अपग्रेडेशन का मंसूबा 2.5 अरब रुपए लागत आएगी। नर्सिंग कॉलेजेस को दरसो तदरीस की जदीद सहूलियात से आरास्ता किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर पंजाब हुकूमत की जानिब से नर्सिंग एजुकेशन को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए बड़ा इकदाम सामने आया है। सूबा भर के सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस की अपग्रेडेशन का मंसूबा तश्कील दे दिया। नर्सिंग कॉलेजेस की अपग्रेडेशन पर 2.5 लाख रुपए लागत आएगी। नर्सिंग कॉलेजेस को दरसो तदरीस की जदीद सहूलतों से आरास्ता किया जाएगा। मंसूबे के तहत पंजाब भर के 40 से ज्यादा नर्सिंग कॉलेजेस की इमारतों की ताज़ीनो आराइश होगी। यंग डॉक्टर्स की 10वें रोज भी हड़ताल। टीचिंग हस्पतालों के आउटडोर में इलाज मुआवजा बंद रहा। सीनियर डॉक्टर्स भी आउटडोर से गायब हैं, हजारों मरीज दर-बदर। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की जानिब से गुजरात में कत्ल होने वाले डॉक्टर ज़ीशान के कातलों को गिरफ्तार न करने पर सरकारी टीचिंग अस्पतालों के आउटडोर्स में 10 रोज से हड़ताल जारी है। हड़ताल के बाद सरकारी टीचिंग अस्पतालों में आने वाले हजारों मरीज इलाज न मिलने पर दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। सरकारी टीचिंग अस्पतालों के आउटडोर्स में हड़ताल के बाद सीनियर डॉक्टर समेत तिबी अमला भी गायब होने से इलाज मुआवजे की बंदिश शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। घी और ऑयल साल की कम तरीन सतह पर आ गया। दर्जा अव्वल का घी 500 जबकि दर्जा दोम 450 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। चीनी 16 रुपए सस्ती 136 रुपए किलो हो गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 155 रुपए किलो बेची जा रही है। कपड़े धोने वाला सर्फ 50 रुपए सस्ता होकर 600 रुपए किलो हो गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की अनथक मेहनत और दिन रात मसरूफियत की वजह से जहां अवामी तरक्याती मंसूबों की वक्त से पहले तकमील का सिलसिला जारी है, वहीं अब महंगाई के खिलाफ किए गए इकदामात के समरात भी आवाम तक पहुंचना शुरू हो गए। ओपन मार्केट में मुख्तलिफ अशिया ज़रूरिया मजीद सस्ती हो गई हैं। कपड़े धोने वाला सर्फ 50 रुपए सस्ता होकर 600 रुपए फी किलोग्राम हो गया। चीनी ओपन मार्केट में 16 रुपए कमी से 136 रुपए फी किलोग्राम बिकने लगी। इसी तरह दर्जा अव्वल का घी भी साल की कम तरीन कीमत 500 रुपए फी किलोग्राम पर आ गया और दर्जा दोम का घी 450 रुपए की कम तरीन कीमत पर फरोख्त होने लगा। अलबत्ता यूटिलिटी स्टोरों पर उल्टी गंगा बहने लगी है। यूटिलिटी स्टोरों पर अब अशिया खुरनोश ओपन मार्केट से भी महंगी मिलने लगी हैं। यूटिलिटी स्टोरों पर चीनी 155 रुपए फी किलोग्राम मिल रही है। यूटिलिटी स्टोर पे जो चीज़ें होती हैं ना, हमें तो खबरों में बता दिया जाता है, अखबारों में बता दिया जाता है कि भाई फ़लानी चीज़ मार्केट में इतनी उसमें कमी आ चुकी है, ठीक है। लेकिन जब हम मार्केट में जाते हैं, हकीकतन जब हम चीज़ें परचेज़ करते हैं तो फिर हमें उसमें कोई रिलीफ नहीं मिलता। दुकानदार से जब हम बात करते हैं कि भाई फ़लानी चीज़ में इतनी जो है ना वो कमी आ चुकी है, टीवी चैनल्स पे बताया जा रहा है, सोशल मीडिया पे बताया जा रहा है, अखबारों पर बताया जा रहा है, तो दुकानदार हमें हमेशा जो है ना वो पीछे वाली कहानी बताते हैं। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा किया है कि वो यूटिलिटी स्टोरों की हालत ज़ार का भी नोटिस लें और उनका किबला दुरुस्त करें। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। कौमी एविएशन पॉलिसी 2023 में तैयारा हादसे के हवाले से अहम तरमीम कर दी गई। एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन बोर्ड पाकिस्तान में रजिस्टर्ड किसी भी हादसे के शिकार जहाज़ की तहकीकात कर सकेगा। बैरून मुल्क पाकिस्तानी रजिस्टर्ड जहाज़ की तहकीकात वजारत हवाबाजी की इजाज़त से मशरूत होगी। एविएशन पॉलिसी 2023 में तैयारा हादसे के हवाले से अहम तरमीम कर दी गई। एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन बोर्ड पाकिस्तान में रजिस्टर्ड किसी भी हादसे के शिकार जहाज की तहकीकात कर सकेगा। AAIB पाकिस्तान में काम करने वाले किसी भी सिविल हवाई जहाजों की तहकीकात का मजाज है। एविएशन पॉलिसी मतन के मुताबिक बैरून मुल्क पाकिस्तानी रजिस्टर्ड जहाज की तहकीकात वजारत हवाबाजी की इजाजत से मशरूत होगी। तैयारा हादसे वाले ममालिक की रियासत की जानिब से दरखास्त पर भी तहकीकात की जा सकती है। किसी भी तैयारा हादसे की तहकीकात एक मखसूस वक्त में मुकम्मल की जाएगी। तहकीकात के बाद सफारशात को तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ शेयर किया जाएगा। लाहौर में 43 स्कूलों की इमारतों के मुख्तलिफ हिस्से खस्ता हाल होने का इंकिशाफ, फिलफोर तामीर व मरम्मत न करने पर बड़ा हादसा होने का खदशा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने फंड्स मांग लिए। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन DC को दरख्वास्त लिख दी। 12.5 करोड़ के फंड्स तलब किए गए हैं। आसरा स्कूलों में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल तकिया लहरी शाह, गवर्नमेंट मुस्लिम हाई स्कूल नंबर 2, गवर्नमेंट सेंट फ्रांसिस हाई स्कूल व नारकली शामिल हैं, जबकि दीगर स्कूलों में गवर्नमेंट हाई स्कूल उर्दू बाजार, गवर्नमेंट हाई स्कूल शादरा, गवर्नमेंट स्कूल ओचे के लद्दे और सनत नगर स्कूल समेत दीगर शामिल हैं। एजुकेशन अथॉरिटी ने खस्ता हाल इमारतों में बच्चों को बिठाने पर पहले से पाबंदी आयद कर रखी है। बच्चों को खस्ता हाल इमारतों में बिठाने की सूरत में मुतलका स्कूल सरबराहान खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है। एजुकेशन अथॉरिटी के मुताबिक 125 मिलियन के फंड्स फिल फॉर फराहम ना किए गए तो इमारतें गिर सकती हैं। एजुकेशन अथॉरिटी ने फंड्स की फराहमी के लिए सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन और DC को दरखास्त लिख दी है।
سوئی ناردرن گیس کمپنی نے شہر سمیت تمام علاقوں میں سی این جی اسٹیشنز کو 24 گھنٹے گیس بحال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سی این جی اسٹیشنز کو ایل این جی کی مقررہ قیمت پر گیس دی جائے گی۔ گیس کمپنی نے سی این جی اسٹیشنز کو 7 سال بعد گیس بحال کر دی ہے، تاہم سی این جی اسٹیشنز کو ایل این جی فراہمی کی بنیاد پر کھولا جائے گا۔ کمپنی نے 7 سال کے بعد 24 گھنٹے کے لیے سی این جی اسٹیشن کو گیس بحال کی۔ صارفین کے لیے ایل این جی کی مقررہ قیمت پر سی این جی دستیاب ہوگی۔ سی این جی اسٹیشن کے مالکان گیس بحالی کے لیے سوئی گیس آفس درخواست دے سکتے ہیں اور ایل این جی پر بکنگ ہونے کی آمادگی پر اسٹیشن کو گیس بحال کر دی جائے گی۔ دوسری جانب ذرائع نے بتایا کہ قدرتی گیس اور ایل این جی کی قیمت برابر ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے اسٹیشن کو کھولا جا رہا ہے۔ لیسکو کی جانب سے گھریلو صارفین کو اوور بلنگ کرنے کا معاملہ نیا رخ اختیار کر گیا۔ اوور بلنگ کی وجہ سے 1 لاکھ سے زائد صارفین حکومتی ریلیف سے محروم۔ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ بھی چارج ہونا شروع ہو جائے گی۔ حکومتی پالیسی کے مطابق مذکورہ صارفین 6 ماہ تک ریلیف حاصل نہیں کر سکیں گے، کیونکہ لیسکو کی جانب سے زائد یونٹس چارج کرنے پر صارفین پروٹیکٹڈ کیٹیگری سے نکل گئے۔ ٹیرف کے مطابق پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں صارفین کو 7 سے 12 روپے فی یونٹ چارج کیا جاتا ہے، لیکن مذکورہ کیٹیگری کے لیے مسلسل 6 ماہ تک 200 سے کم یونٹس استعمال کرنا ہوتے ہیں۔ دستاویزات کے مطابق لیسکو نے 88,000 سے زائد صارفین کو ہائٹ سلیب میں بلنگ کی، جبکہ اوور بلنگ کرنے کی وجہ سے بڑی تعداد میں صارفین لائف ٹائم کیٹیگری سے نکلنے کی وجہ سے صارفین کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ بھی چارج کی جائے گی اور حکومتی ریلیف سے مستفید ہونے کے لیے مزید 6 ماہ انتظار کرنا ہوگا۔ شہر کے متعدد علاقوں کی سڑکیں اور گلیاں خستہ حال۔ وکاس ٹاؤن مناوا کی سڑکیں بھی خراب، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر۔ شاہ نور چوک کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جبکہ شہری پریشان ہیں۔ کچا جیل روڈ فلائی اوور پر ملبے کا ڈھیر لگ گیا۔ مناوا کا علاقہ مسائل کا گڑھ بن گیا، سڑکیں خستہ حال، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، سیوریج کا ناقص نظام علاقہ مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ اہل علاقہ نے مسائل نہ حل ہونے پر شدید احتجاج کیا، انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے سڑکیں ہیں نہ صفائی کا نظام، کاروبار ٹھپ ہو گئے، گندگی کے باعث بچے باہر نہیں کھیل سکتے۔ مسائل کے حل کے لیے انتظامیہ کو متعدد بار درخواست کی، لیکن کوئی سننے والا نہیں۔ ایسے ہی ہے، کم سے کم 700-800 گھر، جس کا سیوریج بھی کوئی نہیں، سڑکیں بھی کوئی نہیں، آپ پریشان، عوام سب پریشان ہیں۔ شاہ نور چوک کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ گڑھے۔ رہائشی کہتے ہیں بہت پریشان ہیں، گلیاں کسی دیہی علاقے سے بھی بدتر علاقے کا منظر پیش کر رہی ہیں، گرد و غبار کے باعث سانس کی بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ایم اے او پوسٹ گریجویٹ کالج کی پرنسپل کا طالبہ پر مبینہ تشدد کا واقعہ، اسٹوڈنٹس میں غم و غصہ، کالج پرنسپل کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا، طالب علموں نے پرنسپل عالیہ ریحان کے خلاف نعرے بازی کی۔ ایم اے او پوسٹ گریجویٹ کالج کی پرنسپل عالیہ ریحان کی جانب سے میس کام کی طالبہ کومل رباب پر تشدد کے واقعے پہ کالج میں کشیدگی کا ماحول ہے۔ طالبہ پر تشدد کا مبینہ واقعہ 2 روز قبل پیش آیا، جس پر اسٹوڈنٹس میں بے چینی پائی جاتی ہے۔ کالج کے طالب علموں نے پرنسپل خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ طالب علموں نے مطالبہ کیا ہے کہ پرنسپل عالیہ ریحان کو عہدے سے ہٹایا جائے، وہ آئندہ حسن سلوک سے پیش آنے کی یقین دہانی کروائیں۔ کالج انتظامیہ اور متاثرہ طالبہ کومل رباب کے درمیان مذاکرات ہوئے، تاہم پرنسپل نے مذاکرات میں شرکت نہیں کی، جس پر متاثرہ اسٹوڈنٹ کی فیملی کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ کومل رباب کا کہنا ہے پرنسپل نے مارا، گھسیٹا اور گالم گلوچ کا نشانہ بنایا۔ ابھی تک ایسا اس طرح سے کوئی بھی مذاکرات نہیں ہو، کیونکہ پرنسپل ابھی تک خود آئی ہی نہیں ہے، وہ آ ہی نہیں رہی ہیں۔ ان کو کالز پہ کال کر رہے ہیں، جو میرے باقی ٹیچرز بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ سارا کچھ سالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ الٹا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اور تمہارے ابو آئیں اور وہ معافی نامہ لکھ کے دیں۔ متاثرہ طالبہ نے کالج انتظامیہ، حکام بالا سے انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین جعفر بھٹی اور عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ مالکان کے تشدد کا شکار کم سن گھریلو ملازمہ رضوانہ کو صحتیابی کے بعد جنرل اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے رضوانہ سے ملاقات کی، کہا کہ ریاست رضوانہ کی تعلیم و تربیت کا ذمہ اٹھائے گی، جبکہ کمیٹی رضوانہ کی دیکھ بھال کے لیے سفارشات مرتب کرے گی۔ مالکان کے ظالمانہ تشدد کا شکار کمسن گھریلو ملازمہ رضوانہ کو 4 ماہ بعد صحتیاب ہونے پر جنرل اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم اور چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد نے رضوانہ سے ملاقات کی۔ ڈاکٹر جدود سلیم اور پرنسپل پی جی ایم آئی پروفیسر الفرید ظفر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر رضوانہ کا کہنا تھا کہ میں اب کافی بہتر محسوس کر رہی ہوں۔ ڈاکٹر نے بھی اتنا اچھا علاج کیا، ان کا بہت شکریہ۔ میں ٹائٹ پیشنٹ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے میڈیا ٹاک میں کہا کہ رضوانہ کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری ریاست اٹھائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دن دکھایا کہ آج یہ یہاں سے ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو رہی ہیں
اور بخوشی ڈسچارج ہو رہی ہیں. ان کی فیملی بھی ان کے ساتھ ہی رہے گی اور انشاءاللہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو, سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ مل کے ان کی دیکھ بھال کرے گا. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد نے کہا رضوانہ کو بیوٹیشین کورس کے ساتھ ساتھ تعلیم بھی دلائی جائے گی. بیوٹیشین بننا ہے اس نے مجھے بتایا, اور ابھی نہیں بتایا, یہ مہینوں سے بتا رہی ہے. تو اس کا انتظام کر دیا گیا ہے کہ ایک بیوٹیشین کا کورس اینڈ کوکنگ کا کورس اس کے لیے ڈیزائن کر دیا گیا ہے. ساتھ ساتھ اگر یہ ایجوکیشن حاصل کرنا چاہیے, ہمارے اپنے اسکولز بھی ہیں. میڈیکل ٹیم کے سربراہ پروفیسر جدوت سلیم کا کہنا تھا رضوانہ کے علاج معالجے کی نگرانی وزیر اعلیٰ پنجاب نے خود کی. اس کے خرچے پہ میں وہ اماؤنٹ نہیں بتانا چاہتا, لیکن وہ لاکھوں میں لگا, اور اس پہ ایک چیز بھی ایسا ہم نے نہیں دیر کی کہ وہ مہنگی ہے اور نہ لگے. سی ایم صاحب کی وہ 2 دفعہ خود اس کو وزٹ کر کے گئے, اور ان کی انسٹرکشنز تھیں کہ اس کو آپ نے لازماً اس کو میکسیمم سہولت دینی ہے. ڈاکٹر جاوید اکرم کی جانب سے کمیٹی قائم کر دی گئی جو رضوانہ کی تعلیم و تربیت اور مستقبل کے حوالے سے سفارشات مرتب کرے گی. کیمرہ مین زامن عباس کے ہمراہ رومیل الیاس, سٹی 42 لاہور. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا چولستان کے بے زمین کاشتکاروں کے لیے تاریخ ساز اقدام. 45 سال سے کاشتکاروں کو اراضی کے الاٹمنٹ کار کا ہوا کام چند ماہ میں مکمل کر لیا گیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے چولستان کے کاشتکاروں کو اراضی کی الاٹمنٹ کے لیے بٹن دبا کر کمپیوٹرائزڈ قراندازی کا آغاز کیا. محسن نقوی نے کہا 27,000 کاشتکاروں کو 12.5 ایکڑ فی کس اراضی 5 سال کی لیز پر دی جائے گی. 45 برس بعد جنوبی پنجاب کے 3 اضلاع رحیم یار خان, بہاول نگر اور بہاولپور کے غریب کاشتکاروں کو ان کا حق دیا ہے. آج کا دن بہاولپور ڈویژن کے لیے بہت اہم دن ہے, چولستان کے باسیوں کے لیے یادگار دن ہے. محسن نقوی نے کہا جلد بلوچستان آ کر قراندازی میں کامیاب کاشتکاروں کو الاٹمنٹ کے کاغذات دیں گے. 12.5 ایکڑ اراضی چولستان کے 27,000 کاشتکاروں کو ملے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا پورے عمل کو انتہائی شفاف بنایا گیا ہے. اسکروٹنی کے عمل میں سیشن ججز, سرکاری حکام سمیت تمام متعلقہ لوگ شامل تھے. 1978 سے چولستان کے لوگوں کے لیے اراضی کی الاٹمنٹ کا عمل زیر التوا تھا. صوبائی وزراء عامر میر, اصفر علی ناصر, چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان, سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید نے بھی کمپیوٹرائز قراندازی کی. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے بلوچستان, پنجاب اور سندھ سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات. عام انتخابات کی تیاریوں اور پارٹی سرگرمیوں پر گفتگو ہوئی. شہباز شریف سے مسلم لیگ نون بلوچستان کے صدر جعفر خان مندوخیل, سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے ملاقات کی. بلوچستان میں پارٹی امور اور عام انتخابات کی تیاریوں پر مشاورت ہوئی. پارٹی کو مزید مضبوط اور فعال کرنے پر غور ہوا. شہباز شریف نے جعفر مندوخیل کی بلوچستان میں پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے کوششوں کو سراہا. کمشنر لاہور کا کیولجی انڈر پاس, گھوڑا چوک فلائی اوور, شاہدارہ چوک اور کنٹرول ایکسیس کوریڈور بند روڈ کا دورہ, منصوبوں پر جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا. کمشنر لاہور کے دورے کے دوران چیف انجینئر LDA اسرار سعید, کانٹریکٹر اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے بریفنگ دی. کمشنر اور DG نے کنٹرولڈ ایکسیس کوریڈور بند روڈ کے دونوں پیکیجز پر جاری کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا. GOC لاہور کی جانب سے یوم شہادت شبیر شریف کی یاد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں شہید شبیر شریف کے اہل خانہ سمیت دیگر نے شرکت کی. شہید کے مزار پر پھول کی چادر چڑھا کر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی. شہید کی بہن کا کہنا تھا کہ شبیر شریف انتہائی بہادر اور نفیس آدمی تھے. ان کو ہم سے بچھڑے 52 سال ہو گئے, لیکن آج بھی وہ ہمارے دلوں میں زندہ ہیں. 52 ایئرز ہو گئے شبیر کی شہادت کو. شہید ایک اوتھ لیتا ہے, ایک کووننٹ لیتا ہے کہ بھائی میں اپنے ملک کے لیے اپنی جان تک حاضر کر دوں گا. ہمارے یوتھ کے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ وہ جو بھی ارادہ کرے اس میں وہ ایک کمٹمنٹ سے رہے اور لگن سے کام کرے. شہید شبیر شریف کے بیٹے تیمور شریف کا کہنا تھا کہ میرے پاس ہماری مسلح افواج کے لیے الفاظ نہیں, وہ ہمیشہ قوم کے لیے عظیم کام کرتے ہیں. دیکھیں جی, کوئی ورڈز نہیں ہے پاکستان فوج اور اس کے جوانوں کے لیے جتنی تعریف کی جائے کم ہے. جس طرح پپو نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی زندگی کو آپ کو فالو کرنا ہے. جنرل غازی الدین رانا کا کہنا تھا کہ وہ اور شبیر اسکول کے وقت سے ہی کھٹے تھے. میں نے شبیر کی آنکھوں میں کبھی ڈر نہیں دیکھا. شہید شبیر شریف جیسے افسر کم ہی دنیا میں آتے ہیں. شبیر کی اور میری اسکول کے دنوں سے لے کے اور آرمی تک ہماری ایسوسیشن رہی ہے, اور شبیر ایسی شخصیت تھی جس کو کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا ہے.
शहीद शबीर शरीफ ने 6 दिसंबर 1971 में इंडियन टैंकों को इंतहाई जुर्रत और बहादुरी से तबाह किया और जामे शहादत नोश किया। तकरीब में शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की गई। बैनुल मुकातिब मुकाबला कलाम इकबाल का एहतमाम मुकाबला यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस और ऐवान इकबाल कॉम्प्लेक्स के इश्तिराक से किया गया। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के मुख्तलिफ कैंपसेस से बच्चों ने हिस्सा लिया। मुशीर वज़ीर आला मोहम्मद कमर दिलशाद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। उनकी तालीमात पर रोशनी डालने के लिए ऐवान इकबाल कॉम्प्लेक्स में सजा बैनुल मुकातिब मुकाबला कलाम इकबाल यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस और ऐवान इकबाल कॉम्प्लेक्स के इश्तराक से मुनक़िदा मुकाबले में मुशीर बराए वज़ीर आला मोहम्मद कमर दिलशाद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इकबाल ने जो पाकिस्तान का नाम नहीं था, मुस्लिम इंडिया कहते थे दौरे सगीर का, तो उसने सबसे पहले जो 1930 में खुतबा अलाहाबाद दिया, वो कहाँ से अखज़ किया उन्होंने अखज़ किया पाकिस्तान सबसे पहले उन्होंने अखज़ किया कहाँ से जज्बाती फ़ायदा हुआ, वो गाज़ी इल्मुद्दीन की शहादत पे किया। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस प्रोफेसर अब्दुल हन्नान खुर्रम ने शेर सुनाकर तलबा और तालबात की हौसला अफजाई की। बाल का मुखातिब वैसे तो मिल्लत इस्लामिया थी, लेकिन उन्होंने जो टारगेट किया वो नौजवान थे। जवानों को मेरी आहे सहर दे, इन जवान बच्चों को, इन शाही बच्चों को बालों पर दे। खुदाया आरजू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम। तलबा और तालबात की परफॉर्मेंसेस को शायकीन ने दिल खोल कर दाद दी और इनामात से नवाजा गया। इकबाल और उनकी तालीमात से नौजवान नस्ल तरक्की कर सकती है और इस तरह के मुकाबले उनकी बेदारी में अहम किरदार अदा करते हैं। कैमरामैन उमर सलीम के साथ अरबाज खान, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।